सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने पड़ते हैं। पीपल्स पार्टी ने 4 अक्टूबर को कराची में रैली निकालने का ऐलान कर दिया। सूबाई वजीर सईद गनी ने कहा कि यकजहती कराची रैली MQM की नफरत और वजीर आजम के बयानिए को मुस्तरद कर देगी। आज़ाद नोहरियों की रिपोर्ट देखिए। MQM की रैली के जवाब में पीपल्स पार्टी ने भी यकजहती कराची रैली निकालने का ऐलान कर दिया। रैली हम निकालेंगे जिसका आगाज़ आयशा मंजिल से होगा जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में है, और आयशा मंजिल से हम लियाकताबाद से होते हुए लाइंस एरिया से होते हुए इम्प्रेस मार्केट पर इसको ख़त्म करेंगे। सईद गनी का कहना था कि वजीर आजम के इस बयानिए की मजम्मत करते हैं कि अंदरूने सिंध से लोग जीत कर कराची पर हुक्मरानी करते हैं। हमारा वजीर आजम जो नाइल भी है, नालायक भी है, सिलेक्टेड भी है, अब वो लिसानियत की सियासत को सूबा सिंध में परवान चढ़ाने का एक बहुत बड़ा हथियार बन रहा है। अब वजीर आजम MQM के नारे को लेकर आगे बढ़ा रहा है और सूबा सिंध के लोगों में तकसीम पैदा करना चाहता है। वजीर तालीम सईद गनी का मजीद कहना था कि स्कूल बंद करने का फैसला नहीं किया, शहरी एहतियाती तदाबीर अपनाएं। स्कूल्स को बंद करने का कोई फैसला नहीं हुआ। शहरियों से बार बार गुजारिश करते हैं कि हमें उस नहज तक अगर नहीं जाना तो उसका हल ये है कि हम SOPs को फॉलो करें। इस मौका पर वजीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी वकार मेहदी का कहना था कि कराची ने MQM के बयानिए को मुस्तरद कर दिया है। कैमरामैन मोहम्मद आकिब के साथ आज़ाद नोहरियो, 24 न्यूज़ कराची। और MQM पाकिस्तान ने 4 अक्टूबर को हैदराबाद में मार्च का ऐलान कर दिया। आमिर खान कहते हैं कि अलहदा सूबे के हुसूल की आइनी, कानूनी और अखलाकी जद्दोजहद के लिए मार्च किया जाएगा। कहते हैं कि कराची में MQM की रैली ने साबित किया कि शहर कायद के अवाम हमारे साथ हैं। 2017 की मरदमशुमारी में कराची को आधा गिना गया। लगता नहीं वफाक 1100 अरब देगा। इंसानी हुकूक कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पेमरा से हालिया हुक्मनामा फौरी वापस लेने का मुतालबा कर दिया। HRCP का कहना है कि मियां नवाज शरीफ ने खिताब में 2018 के इंतखाबात की कानूनी हैसियत पर सवालात उठाए। पेमरा ने साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ पर कभी पाबंदी आयद नहीं की। इससे वाज़ेह है कि पेमरा आज़ाद रेगुलेटरी बॉडी नहीं, सियासी सहूलतकार है। HRCP के मुताबिक पेमरा ने चैनल्स पर मफरूर और मुबैना मुजरिमों के इंटरव्यूज़ और अवामी खिताबात पर पाबंदी आयद कर रखी है। ये इकदाम इजहार राय की आज़ादी से मुतालिक आइन की खिलाफ वर्जी है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पेमरा से हालिया हुक्मनामा फौरी वापस लेने का मुतालबा कर दिया है। HRCP का कहना है कि मियां नवाज शरीफ ने खिताब में 2018 के इंतखाबात की कानूनी हैसियत पर सवालात उठाए। पेमरा ने साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ पर कभी पाबंदी आयद नहीं की। इससे ये वाज़ेह होता है कि पेमरा आज़ाद रेगुलेटरी बॉडी नहीं बल्कि सियासी सहूलतकार है। HRCP के मुताबिक पेमरा ने चैनल्स पर मफरूर और मुबैना मुजरिमों को इंटरव्यूज़ और अवामी खिताबात पर पाबंदी आयद कर रखी है। ये इकदाम इजहार राय की आज़ादी से मुतालिक आइन की खिलाफ वर्जी है। महंगाई की रफ्तार में कमी न आई। गुज़िश्ता हफ्ते खाने पीने और रोज़मर्रा इस्तेमाल की 24 बुनियादी अशिया 21% तक महंगी हो गईं। गरीबों के लिए महंगाई की शरह 12.5% से भी तजावुज़ कर गई। आलू, टमाटर, प्याज, लहसुन, आटा, चीनी, घी और ब्रेड की कीमत में इजाफा हो गया। पाकिस्तान इदारा शुमारियात के मुताबिक रवां हफ्ते के दौरान प्याज, टमाटर, आलू, लहसुन, आटे, घी, चीनी, चावल, दालों, चिकन, अंडों, बीफ, ब्रेड की कीमत में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। प्याज की फी किलो कीमत एक हफ्ते में 11.5 रुपए, टमाटर और चिकन की 10 रुपए बढ़ गई। हफ्ते रोजा बुनियाद पर महंगाई की औसत शरह 9.4% रही। खाने पीने की अशिया ज्यादा महंगी होने की वजह से गरीब तबके के लिए महंगाई की शरह 12.6% रही। रिपोर्ट के मुताबिक रवां हफ्ते के दौरान खाने पीने और रोजमर्रा इस्तेमाल की 51 बुनियादी अशिया में से 39 गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 86% तक महंगी फरोख्त हुई, जबकि खाने पीने के सिर्फ 3 अशिया की कीमत में 14% तक कमी रिकॉर्ड की गई। महंगाई के दौर में सुर्ख मिर्च सबसे आगे रही। गुज़िश्ता साल से 86% महंगी हो गई। टमाटर की कीमत गुज़िश्ता साल से 72%, आलू की 64% और दाल मूंग की कीमत 43% ज्यादा हो गई। दाल, माश और अंडे गुज़िश्ता साल से 35%, चीनी 31%, घी 18% और आटा 15% महंगा हो गया।
پیمرا کی طرف سے ایک اور پابندی لگا دی گئی۔ موٹر وے اجتماعی زیادتی کیس کی FIR کے حوالے سے کوریج پر مکمل پابندی لگا دی گئی۔ پیمرا کی جانب سے پابندی کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی تنبیہ بھی کر دی گئی ہے۔ پیمرا کی جانب سے ایک اور پابندی عائد کر دی گئی۔ موٹر وے اجتماعی زیادتی کیس کی FIR کے حوالے سے کوریج پر مکمل پابندی لگائی گئی ہے۔ پیمرا کی جانب سے پابندی کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی کی تنبیہ بھی کی گئی ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو سارہ احمد نے ملاقات کی۔ ملاقات میں چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کے 10 برسوں میں چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا کام رکا ہی نہیں، مزید خراب بھی ہو گیا۔ سارہ احمد کی سربراہی میں کام دوبارہ شروع ہوا تو بہتری آئی۔ بچوں کو گریجویٹ تک تعلیم دینے اور فراغت کے بعد ملازمت کے بندوبست کی ضرورت ہے۔ کہتے ہیں اکثر سڑکوں پر چھوٹے بچوں کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھتا تھا تو مجھے بڑا دکھ ہوتا تھا۔ وزیر اعلیٰ بنا تو ان بچوں کے لیے چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو کا ادارہ بنایا تھا۔ یونیسیف نے بھی ہماری اس کاوش کو سراہا ہے۔ چیئرپرسن سارہ احمد نے کہا کہ چودھری پرویز الہی کے قائم کیے ہوئے اس ادارے کو شہباز شریف نے بری طرح تباہ کر دیا تھا۔ وہ چودھری پرویز الہی کے ویژن کو لے کر آگے بڑھ رہی ہیں۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے بعد وفاق کے زیر انتظام ہسپتالوں کی نجکاری کا فیصلہ کر لیا گیا۔ وفاقی سرکاری ہسپتالوں میں مفت ٹیسٹ اور دوائیں اب نہیں ملیں گی۔ وفاقی کابینہ نے فیڈرل MTI آرڈیننس 2020 ڈرافٹ کی منظوری دے دی۔ وفاقی سرکاری ہسپتالوں میں مفت ٹیسٹ اور دوائیں اب نہیں ملیں گی۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے بعد وفاق کے زیر انتظام ہسپتالوں کی بھی نجکاری کا فیصلہ کر دیا گیا۔ وفاقی کابینہ نے فیڈرل MTI آرڈیننس 2020 ڈرافٹ کی منظوری دے۔ MTI ایکٹ سے ہوگا کیا؟ ایڈیٹر ہیلتھ 24 نیوز زاہد چودھری نے ایکٹ کے خد و خال بتا دیے۔ اس MTI ایکٹ کے نفاذ کا واضح مقصد اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جو بورڈ آف گورنرز ہوگا اس کو تمام مالی اور انتظامی اختیارات حاصل ہوں گے۔ یہ بورڈ آف گورنرز پرائیویٹ افراد پر مشتمل ہوگا، پرائیویٹ سیکٹر سے۔ وہ کوئی پراپرٹی ڈیلر ہو سکتا ہے، کوئی ٹھیکیدار ہو سکتا ہے، کوئی بھی شخص جو ہے وہ گورنمنٹ جس کو پسند کرے اس کو نامزد کر سکتی ہے۔ اس کا کوئی کرائیٹیریا لے ڈاؤن نہیں ہے اس میں۔ اور اس کے بعد یہ تمام مالی اور جو انتظامی اختیارات ہیں دینے کے ساتھ ساتھ اس کو یہ کھلی چھٹی ہوگی کہ وہ جس طرح چاہے اسپتال کو چلائے۔ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے صدر ڈاکٹر فضل ربی نے کہا، خیبر پختونخوا میں یہ تجربہ بری طرح ناکام ہو چکا۔ سینئر ڈاکٹرز سرکاری ہسپتال چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ وہی قانون یہاں پہ ریپلیکیٹ ہو جائے۔ پیمز کے اندر اگر آپ آئے تو یہاں پہ آپ کو ایمرجنسی میں فری CT اسکین بھی ملے گا، ایمرجنسی میں فری ٹریٹمنٹ بھی ملے گا، لیکن MTI کے بعد عوام پہ یہ سارا بوجھ پڑے گا۔ رہنما پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن ڈاکٹر اشرف نظامی نے کہا، حکومت صحت کے حوالے سے ذمہ داریاں ادا نہیں کر پا رہی۔ MTI ایکٹ نافذ کر کے حکومت اپنی ذمہ داریوں سے ہاتھ اٹھانا چاہتی ہے۔ جو ہم ایز پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن سمجھتے ہیں کہ حکومت صحت اور تعلیم سے جو اس کی بنیادی ذمہ داری ہے اس سے مطلب وہ برآمد نہیں ہو پا رہی، اور یہ چاہتے ہیں کہ اس سے اپنا ہاتھ اٹھائیں اور یہ بالکل اس کو پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کر دے اور شکر مہار اس کو چھوڑ دیا جائے۔ رہنما نون لیگ اور سابق وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ MTI ایکٹ نافذ کر کے غریب عوام پر سرکاری ہسپتالوں کے دروازے بند کیے جا رہے ہیں۔ ریاست مدینہ کے کرنے والوں نے لوگوں سے جینے کے بنیادی حقوق چھین لیے ہیں۔ جو جیسا بھی سسٹم چل رہا تھا پرانے پاکستان میں ایٹ لیسٹ لوگوں کو فری دوا مل جاتی، آج آپ نے لکھ پڑھ کے پابندی لگا دی ہے۔ شعبہ صحت سے وابستہ ماہرین کا کہنا ہے کہ MTI ایکٹ کا بم نہ صرف عوام کے سر پر پھوٹے گا بلکہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس بھی اس کی زد میں آئیں گے۔ اور اس بلیٹن سے اتنا ہی۔